बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौत की कैफियत बयान करते हुए फरमाया, बेशक मौत की बड़ी शिद्दत है। नाज़रीन करामी, मौत की शिद्दत और गमी जो मौत के वक्त पेश आती है उसे सक्ता कहते हैं। बाज़ औक़ात सक्ते की निशानियाँ मरने वालों पर ज़ाहिर होती हैं, जिसे देखकर करीब वाले लोग इबरत हासिल करते हैं, जबकि ज़्यादातर तकलीफ़ सिर्फ मरने वाले ही जानता है वो किस अज़ियत में मुब्तला है। मौत से पहले सकते की हालत सब पर तारी होती है, लेकिन 5 ऐसे खुशनसीब हैं जिन्हें मौत के वक्त इस तकलीफ़ से नहीं गुज़रना पड़ेगा। इनकी जान आसानी से निकल जाएगी। जब इंसान की सांसें ख़त्म हो रही होती हैं तो उस वक्त इंसान की आधी रूह इंसान के जिस्म में होती है और आधी बाहर। इसलिए इंसान को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ बर्दाश्त करनी पड़ती है। इंसान को बार बार प्यास महसूस होती है। उस वक्त इंसान को जितना भी पानी पिला दिया जाए तो इंसान की प्यास ख़त्म नहीं होती। जब फरिश्ते जान निकाल रहे होते हैं तो मरने वाले को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। इस तकलीफ़ का बयान करना नामुमकिन है, क्योंकि ये तकलीफ़ के मरने वाला ही बेहतर जानता है। इसके रब को इल्म होता है। बेशक ये तकलीफ़ मरने वाले की बर्दाश्त से बाहर हो जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला बयान करते हैं कि 5 इंसान ऐसे हैं जिनकी जान निकलते वक्त इनको महसूस तक ना होगा और फरिश्ते इनकी रूह कब्ज़ कर लेंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला से पूछा गया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दामाद, वो 5 लोग कौन हैं जिनको जान निकलते वक्त तकलीफ़ महसूस तक ना होगी? सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, सबसे पहला वो शख्स है जो सदका और खैरात बाकायदगी से करे। सदका करने वाले की रूह ऐसे कब्ज़ होगी कि इसको इल्म तक ना होगा, यानी ऐसे इंसान जो अपने मालो दौलत को सदका अल्लाह ताला और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा हासिल करने के लिए करता हो। इससे मुराद ये है कि सदका इस तरह करे कि किसी को इल्म तक ना हो इसने अल्लाह की राह में किसी दूसरे भाई की मदद की। इस बंदे को भी मौत के वक्त थोड़ी सी भी तकलीफ़ नहीं होती। इसकी जान बग़ैर तकलीफ़ के कब्ज़ कर ली जाएगी। नंबर 2, वो इंसान है जो अपने वालिदैन की मौत के बाद वालिदैन की विरासत से अपनी बहनों का हक देने में जल्दी करता है, इनका हक मारने नहीं देता। ऐसे अभी देखने में आया है कि वालिदैन के मरने के बाद भाई बहनों को ये तसल्ली देते रहते हैं कि हम आपको शादी के वक्त जहेज़ वगैरह देंगे। ये बात सरासर गलत है, क्योंकि इस्लाम में जहेज़ देना फ़र्ज़ नहीं। जहेज़ देना तो यहूदियों की पैदावार की हुई रस्म है। इससे ज़ाहिर होता है कि बहनों को जहेज़ देना फ़र्ज़ नहीं। बहनों को अपने वालिद की विरासत से इसका विरसाई हक देना फ़र्ज़ है। कुछ लोग अपने बहनों को विरासत में हिस्सा देते ही नहीं, वो ख़ुद ही सारा हिस्से के मालिक बन जाते हैं। अगर भाई ऐसा करते हैं तो इनको आखिरत में इसका हिसाब देना होगा, जो कि दुनिया में हिस्सा देने से तो भाई बच जाएंगे और आखिरत में इनकी बख्शिश नहीं होगी। हदीसों में बहनों के हक के बारे में बड़ी तफसील के साथ बयान किया गया है। हज़रत सैयदना साद इब्न ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला से मरवी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई इंसान थोड़ी सी ज़मीन भी किसी इंसान से जुल्म सितम से छीन लेगा तो क़यामत के दिन 7 आसमान से इतनी ही ज़मीन इस इंसान के गले में तवाल बन के लटक जाएगी। एक और हदीस में अनस रज़ी अल्लाह ताला से मरवी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इंसान अपने बहन भाई की विरासत का हिस्सा हीरे पत्थरों करेगा तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन इसकी जन्नत में खुदाई करेंगे। यही वजह है कि जहेज़ की लानत ऐसी लानत है जिसे यहूदियों की औरतों को बग़ैर जहेज़ के कोई कबूल नहीं करता था। आज इस्लाम में भी वही रस्म ने जन्म ले लिया है। यही वजह है कि हमारे माशरे में गरीब की लड़की घर बैठी बैठी ही उम्र रसीदा हो जाती है, जिसका कोई रिश्ता नहीं आता, क्योंकि हम ये बात सोचते हैं कि ये गरीब ने अपनी बेटी को क्या देना है। इसलिए कहा गया है कि बहनों को जहेज़ देना फ़र्ज़ नहीं, बहनों को उनके वालिदैन की विरासत से हिस्सा देना लाजमी करार दिया गया है। इसलिए फरमाया गया है कि जो बंदा अपनी बहनों को
وراثت میں حصہ دینے پر جلدی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے کی روح ایسے قبض کریں گے کہ اس کو محسوس تک نہیں ہوگا۔ ایک روایت میں ہے کہ ایک عورت کے بھائی کا انتقال ہو گیا۔ اس نے کہا کہ مجھے بھی میرے بھائی کی قبر پر لے کر جائیں۔ اس کے بار بار ضد کرنے پر اس کو بھی قبر پر لایا گیا۔ اس عورت کی آنکھوں سے آنسو اس کے بھائی کی قبر میں اتر کر دفن کر دیے گئے۔ دفنانے کے بعد دعا کرنی تھی۔ وہ بہن نے سب جنازے والوں کے سامنے رو رو کر اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی کہ اے اللہ، آج انصاف کا دن آ گیا ہے، میرے ساتھ بھی انصاف کرنا، میرے اس ظالم بھائی کو اپنی رحمت سے دور کر دے۔ اے اللہ، میرے بھائی کو اپنی رحمت و برکت سے اس طرح دور فرما دے جیسا کہ اس نے مجھے میرے وراثتی حصے سے دور کر دیا تھا۔ میرے بچے رو رو کر تڑپ رہے ہیں۔ میرے اس بھائی کے ننھے بچوں پر ذرا ترس نہ آیا۔ میرے اس بھائی نے مجھ کو اپنے بچوں کو حرام گوشت کھلانے پر مجبور کر دیا۔ اے مسلمانوں، اپنی بہنوں کو اس کے وراثت میں حصہ دے کر ان سے دعا کی امید رکھا کرو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سب کی مغفرت ان بہنوں کے صدقے عطا فرما دے۔ بہنوں کا حق اللہ کھانا خنزیر کے گوشت کھانے کے برابر ہے۔ نمبر 3، حضرت سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جو انسان اپنے بہن بھائی، والدین اور بیوی بچوں کے ساتھ نرمی سے پیش آتا ہے، ان کے ہر دکھ سکھ میں شامل ہوتا ہے، اپنی فیملی کے حق حلال کی روزی کما کر کھلاتا ہے، اس کی بھی روح قبض کرتے وقت اس کو ذرا برابر بھی تکلیف کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ بزرگوں کا کہنا ہے کہ جب گھر میں رزق کی تنگی آنے لگے تو اپنے بیوی بچوں کو کھانے پینے کی چیز و افراد مقرر کر دیا کرو۔ اپنے بیوی بچوں کو کھانے پینے پہننے میں صدقہ۔ جو انسان اپنی فیملی کے ساتھ خوش اخلاقی سے رہے گا، اس کی روح بھی آسانی سے قبض ہو جائے گی، اس کو بھی ذرا برابر تکلیف نہیں ہوگی۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، چوتھا وہ انسان بتایا ہے جس کی روح بغیر تکلیف کے قبض کی جائے گی، وہ ایسا نمازی ہے جو نماز ادا کرتے وقت یہ بات سوچتا رہا ہو کہ جو نماز میں ادا کر رہا ہوں وہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ نماز دین کا ستون ہے۔ نماز انسان کی بخشش کا ذریعہ ہے۔ نماز مومن کی معراج ہے۔ نماز ہی ہے جو مسلمانوں اور کافروں میں فرق محسوس کرواتی ہے۔ ایسی نمازوں کی جان بھی بڑی آسانی سے نکلے گی۔ ایسے نمازیوں کی جان بھی بڑی آسانی سے نکلے گی، اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا، فرشتے اس کی جان نکال دیں گے۔ 5واں ایسا شخص ہے جو خود بھی قرآن پڑھتا ہے اور دوسروں کو بھی پڑھاتا ہے۔ پھر فرمایا، راتوں کو اٹھ کر قرآن کی تلاوت کیا کرو، کیونکہ اس وقت اللہ تعالیٰ خود اپنے بندے کو فرما رہے ہوتے ہیں، اے بندے مانگ، تو کیا مانگتا ہے، میں تجھے تیری خواہشات کے مطابق عطا کروں گا۔ قرآن پاک کی تلاوت کیا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایسی تلاوت کرنے والے کو فوراً دعا قبول فرماتے ہیں۔ اگر روزانہ نورانی چہرہ بنانا ہے تو قرآن پاک کی تلاوت کیا کرو اور دوسروں کو بھی اس کی تلاوت کرنے کا درس دیا کرو، اس کی جان بھی بڑی آسانی سے نکل جائے گی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ جب ہمارا نزال ہو، ہم پر سختی کی شدت اور تکلیف سے محفوظ رہے، ہماری اس دنیا سے جاتے وقت خاتمہ ایمان پر ہو۔ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ایک لائک، اور جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کر لے۔ دعا میں یاد رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ فی امان اللہ۔